असी मिलावट करने, असी अल्लाह जांदा मिलावट करने। अखां विच मिट्टी पाई जाओ पाई जाओ पाई जाओ, फक नूं रंग करके मिर्चां बना के खवाई जाओ खवाई जाओ खवाई जाओ। हाँ, और 3 नंबर घ्यो वेच के लोकां नूं जिगर ते स्टैंड पवाई जाओ पवाई जाओ पवाई जाओ। लोकां दे दिल बंद कराई जाओ कराई जाओ कराई जाओ। गंदा तेल वेच के और गंदे पकौड़े गंदे तेल च कढ़ के लोकां नूं खवाई जाओ खवाई जाओ खवाई जाओ। ओए ईमानदारो, ओए लोको, बगाना पानी नहर दा ला के अपनी मूंजी पकाई जाओ पकाई जाओ पकाई जाओ। और डायरेक्ट कुंडियां ला के एसी चलाई जाओ चलाई जाओ चलाई जाओ। और दोधियो, तानू भी छुट्टी, लस्सी सेहत लई चंगी चीज है, दुध विच पानी पाई जाओ पाई जाओ पाई जाओ। सच्ची गल कर, ओए इश्किया, इश्क ते ये है मुसव्वर खैंच वो नक्शा जिसमें इतनी सफाई हो, उधर फरमाने मोहम्मद हो इधर गर्दन झुकाई हो। ये है इश्क रसूल, ये है प्यार। सियाबी कहंदा सोनिया माँ बाप छड़ सकदा है मगर ताड़ा मुखड़ा छड़ के नहीं जा सकता। ते इत्थे कई बंदे नूं कहिए ना कि तू झूठ मारना छड़ दे, और मौलवी झूठ तो बिना तो काम ही नहीं चलता। ते तेरे नबी नूं लोग सादक मीन क्यों कहंदे सी? उन्होंने सादक भी कहंदे सी ते अमीन भी कहंदे सी, ते नाल आंदे सी इहदे जिहा तोल भी कोई नहीं ते इहदे जिहा बोल भी कोई नहीं। हाय हाय, हुण शेर पढ़ांगा ना जरा चस आएगी, शेर पढ़ना है। मैं क्या मक्के वाले वो गल की है, इत्थे लोकी घट नहीं तोलदे। मैं क्या मक्के वाले ते झूठ नहीं लोकी बोलते। मैं क्या मक्के वाले मैनू दसो, मदीने वाले हो इत्थे 2 नंबर चीज़ नहीं विकदी। मैं क्या मदीने वाले मैनू दसो इत्थे कोई बंदा किसी का हक नहीं खांदा हो। मैं क्या वजह की है? आंदी कोई वजह है, इत्थे चन्न चढ़े आमीना दे। साडे मुंडे चन्न चाढ़दे ने, सारा शरीका रुल जांदा है। सच्ची गल कर, ते अद्धे मुंडे ते बाबियां दी वजह तो चन्न चाढ़दे। मैं कई बाबियां नूं आना बाबा आ मुंडियां दा विआह करो, मां शक्करे जाए कुछ नहीं, तू मेरा यार। इधर वेखो तवज्जो, अद्धे मुंडे चन्न पता किन्हां दी वजह तो चाढ़ रहे ने? बाबियां दी वजह तो। मैं जेड़े बाबे नूं पुछदा ना बाबा इन्हां दा विआह करो, मौलवी तुहाडे कोई निकाह पढ़ाउणा? मैं कहना विआह करो, वो नहीं है जे मुंडे पैरों ते नहीं खलोते, मुंडे कंधां टप्पी जाते ने, मुंडे छत्तां टप्पी जाते ने, हैं मुंडे थाने वड़ी जाते ने, ते माँ प्यो आंदे जे पैरों ते नहीं खलोते। आ वेखा आ जेड़े तरसे बोलते पे ने, वेखो किन्ने तरसे। वो भरो इन्हां दा कौड़ा घुट होए, करो इन्हां दा विआह। सच्ची गल कर रहे हैं। नबी पाक ने फरमाया जो बच्चा जवान होवे इहदा विआह कर दो। हुण बच्चा हो रहा 14 साल का जवान, पुलिस वालों पुछो 13-14 साल के बच्चे बालग हो रहे हैं। तो कानून साडे पाकिस्तान चमतरा बन गया है कि 18 साल के मुंडे का शनाख्ती कार्ड बनना तो विआह होना है। हालांकि कानून ये होना चाहिए बच्चा जो बालग होया वह शनाख्ती कार्ड बने, मगर साडे मुल्क च अपने फायदे का कानून हुकूमत रातों रात बना लैंदी। उच्ची बोलो। ते जिहदे च अवाम दा फायदा हो भावें साला साल लंघ जाए। इंजी शरीयत नूं कोई नहीं पुछदा, शरीयत नूं कोई नहीं पुछदा। इधर मेरे अल ध्यान करे जे, शरीयत नूं कोई नहीं। मरियम नवाज साडे घर लागे रहिंदी है, उन्हें एक दिन उत्थों लंघी, तवज्जो रखिया, एक दिन उत्थों लंघी ना तो ट्रैफिक फस गई, उन्हें सारा अड्डा प्लाट ही आदम बो आदम बो आदम बो, उन्हें सारा अड्डा प्लाट इटवा दिता। इन्ना पैसा उत्थे लाता। मैं वाह बई वाह, इकतदार आवे ना तो 2 मिनट बंदा ट्रैफिक च फसना नहीं पसंद करता। जो इन्हों को इकतदार लै जाए ना तो फिर जलसियां धक्के खांदियां। आदा सुभान अल्लाह, अल्लाह करे तेनू भी वह गवांढ लभे, तू भी ट्रैफिक च मरे उथे। ये मेरा चन्न। और मैं तानू कहना है साडा पाकिस्तान है। मैं बाहर सऊदी अरब वेख्या बादशाह भी लंघे तो एक कानून दे विच
नासर मदनी किसे पार्टी दा मौलवी नहीं, मैं मुहम्मद अरबी दी पार्टी दा है ते गल्लां हजूर दियां करना है। नबी पाक उत्थे ही बहिंदे ही जिथे यार बहिंदे सन। बल्कि कमली वाल ने फरमाया आईना बिलाल, मेरा बिलाल किथे? लब्बैक या सैयदी या रसूल अल्लाह, सोने मैं हाज़र हाँ। फरमाया बिलाल अज किथे रह गया सा? सोने मैं सोचा बड़े बड़े चौधरी मुसलमान हो गए ते बिलाल नू किन्ने पुछना है। फरमाया बिलाल अज छत काबे दी होएगी, तलियां मेरे बिलाल दियां होणगियां। कारी अब्दुर्रहमान तलियां मुस्तफा ने फरमाया बिलाल दियां होणगियां। हजूर ने काबे दी छत ते, अल्लाह आपकी उम्र में बरकत फरमाया ताहर भाई, सेहत वाली ईमान वाली जिंदगी देवे। मौलवी बड़ी किस्मत वाला, पुलिस को भी पैसे लै रहा है। हाँ अगे मैं तुहानू कहा ना भी साडी भी हुकूमत है ही मिंबरे रसूल दी। अल्लाह सोने इनू इंस्पैक्टर तो DSP बना, फिर इनू SDPO लवा, फिर इनू ASP बना, फिर इनू SP बना, फिर इनू SSP बना। तो जो कर तू ऐसे की कर रहे हैं, फिर इनू SSP तो उत्ते DIG बना, फिर DIG तो इनू एडिशनल IG बना। तुसी आखो मौलवी नू सारे उत्ते आउंदे ने। मैं पुलिस दा पेती है, हाँ जी मैं इस पुलिस लिए मेहनत करना, लोगों को समझाना है कि पुलिस तुहाडा जलसा बंद कराउण नहीं आउंदी। पुलिस तो सिर्फ कानून विखाउण आउंदी है। कानून आए MPA MNA कानून बनाउंदे। पुलिस नू गालां ना कढ़िया करो। आजा पुत्त इधर आ, तू पुलिस वेखना है, इधर आ। मलक अरफ किधर चलना यार, छोड़ल इधर आ जा। ये तो मैंने फोन करता पाया सी, हुण खिसक चला है। अल्लाह उमर च बरकत फरमाया, पुत्रो मेरे नाल वादा करो हजूर दी मोहब्बत च। ये चाबी ले चला है, चल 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 ठीक ले जा ले जा ले। तवज्जो तलावी अपनी गड्डी नू किसे नू। अल्लाह जानदा जिन्हें मेरे चाहना है, जे मैं लफ्ज़ कहन लगा मैं हजूर दी मोहब्बत च पढ़ना सब नहीं। कमली वाले महबूब दी शान दे क्या कहने। बिलाल काबे दी छत ते पहुंचे आए। मैं सदके जावां शकील थकिया तो नहीं गा, मेरा यार आ दस दवी मैनू, क्योंकि हुण पौना 1 हो गया, बंदियां दे भी पौना 1 तो बाद बज जांदा 12। तो जी तो थके तो नहीं नुकर लिया, तेनू नुकर लभ गई, हुण तू कितों थकना। मेरे यार बैठे नहीं, मेरे कमली वाले महबूब दे गुलाम बैठे नहीं, मुस्तफा दे चौकीदार जे। मैं जुमला कवांगा पल्ले बनना नहीं, मिल के पढ़ोगे सुरूर आ जाएगा। काबे दी छत ते बिलाल खड़ा क्यों? चाने चढ़े आमीना दे मुक गईया जग तो राता कालियां, सदके वारे जावन वेखन वालियां। कमली वाले महबूब दे करदार नू मनो, मेरे नबी दे फरमान नू मनो, मुस्तफा नू मनो। जिहड़े दादा काबे दा तवाफ करदा पिया वे, हजूर काबे दे नबी सुनो, मेरे नबी करीम दी आमद आमद। दादा काबे दा तवाफ करदा पिया वे, जदों दादा काबे दा तवाफ करदा पिया ते दरबार आई है, ताड़े घर च पोता पैदा होया वे। अजीज़ां ने मन नासर मदनी कहंदा हुंदा वे, आवाज आई होवेगी अब्दुल मुतलब जरा छेती आवी, तेरे घर च काबे दा इमाम आ गया है। मेरे घर चो काबे दा इमाम आ गया है। अर्ज करदा मेरा लफ्ज़ सुनने वाला है, मेरे नबी करीम नू मानने वाला हूँ, सरकारे मदीना दा कलमा पढ़ने वाले हूँ। दादा काबे दा तवाफ करदा पिया है, इहदा मतलब है तवाफ अल्लाह दे घर दा करना चाहिदा है। अर्ज करदा लोगो काबातुल्लाह दा तवाफ करना चाहिदा वे। रब्बा तेरे घर दे चबेरे नस नस के हुन पेरियां पानुन जी करदा, जिथे एक नमाज दी लख बन दे उथे उमरा नगान जे करदा। अल्लाह जिन्हें बैठे मक्का मदीना विखा दे।
پتا کیڑا مکہ مدینہ؟ جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے، اللہ کے رحمت کے آثار نظر آئے۔ اللہ سانو مسجد بار بار دکھائے۔ نبی پاک بیٹھے دادا کعبے دا طواف کر رہے، حضور دی ماں نے سنیا بھیجیا کہ دادا جان نو بلا کے لے آؤ تے ویکھن پوترا کڈا سونا ہے۔ چان ہوئے تے سارا جگ ویندا ہے، اچھی بولو چان ہوئے تے سارا۔ ساڈے منڈیاں دے بول ایڈے لال نے، جدو ساس رشتہ ویکھن آوے نے لال پان کھاندے پھردے ہوندے نے، انہوں آندے نے ذرا لالی بہت ہی پا دے تاکہ ساس ویکھ کے آکھے نا منڈا سگٹاں پیندا ہے۔ ہاں سبحان اللہ۔ یہ بھی آپ سبحان اللہ ہے۔ اللہ جاندہ ہے میرا چانے محبت کردہ، اللہ دی عمر چ برکت فرمائے۔ میں جملہ کہنے لگا پترو دھوکھا نہ کریا کرو، بلا نو لالی نہ اللہ جاندہ ہے۔ اجڑے منڈے فلٹر لاؤندے نے تصویراں تے، انہاں دا بھی جنم چ ایک الگ مقام ہونا۔ ہاں سبحان اللہ۔ وہ دو جگہ دے نام تے سبحان اللہ کہی ہوندا۔ اوے بولو مسلمان دھوکھا کردا ہے تے آ منڈیاں دی تصویراں ویکھو تے بوتیاں ویکھو، قسمیں جدوں سامنے ہوندے نے پیر ویکھیا الٹی آ جاندی ہے۔ تے انہاں دی تصویراں ویکھیا کرو تے پھر قسمیں فون کرن گے، آپ نے میری آئی ڈی پہ پروفائل پکچر دیکھی ہے؟ پروفائل ویکھ کے تے مری ہے، جے تینوں نے اصل ویکھ لیا انہیں انجی مر جانا۔ اوہ میریاں سدیاں گلاں نے پترو، نبی پاک نے کہا مومن دھوکھا کردا، ہاتھ کھڑے کر کے بولو مسلمان دھوکھا۔ اور بولو بولو بلو شرٹ بول دے نہیں جے، سارے بولو مسلمان دھوکھا۔ تے ایتھے اللہ جنہ کر دے ہاں کر دے نے دھوکھا۔ وہ تسی یا نکی جی گل ویکھو، توجہ میرے وال آ دھوکھے دی گل آ گئی ہے نا، مسجد تے ایک بندہ مینوں 5000 دا نوٹ جیلی دے گیا۔ ہاں دا سبحان اللہ۔ ویکھو مینوں جیلی نوٹ آیا دا سبحان اللہ۔ اللہ جاندہ نہ انج کر میرا پتر تے آن کر میں تانوں سمجھاؤنا آیا میں کہ نہ دھوکھا کریا کرو۔ اے محفل پاک کراؤن دا مقصد ہے کہ تسی ایماندار بن جاؤ، تسی نبی پاک دے غلام بن جاؤ، تسی اللہ تو ڈرن والے بن جاؤ۔ تے نبی پاک دی شان ویکھو، دادا کعبے دا طواف کردا آ رہا ہے تے دادے نو آواز آئی عبدالمطلب ذرا چھیتی آویں، تیرے گھر چ کعبے دا امام آ گیا ہے۔ کعبے دا اچھی بولو کعبے دا ہن کسے نو کی پتا سی کڈی وڈی ہستی۔ پھر والے کملی والے محبوب نے چہرے تو نقاب ہٹایا میں عرض کرنا چاہ رہا احمد مجتبی محمد مصطفیٰ نو ماننے والو میرے مدنی کریم آقا دا کلمہ پڑھنے والے ہو، جدو چہرے تو نقاب ہٹایا ودوہا دے چہرے والے واللیل دیاں زلفاں والے مازاد دے کاجل والے عالم نشہ دے سینے والے حلیمہ دے راج دلارے احمد مجتبی محمد مصطفیٰ نو ماننے والو کملی والے محبوب دی چہرے تے نظر پئیے جڑو چہرے تو نقاب ہٹایا کنا سونا سونے سونے نو بنایا سونے آندے مان ٹوٹ گئے۔ اچھی کہو سبحان اللہ۔ بن دیکھے جو ہیں یہ سارے فدا، دیدار عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا۔ قرآن کے اندہ پیانا فرمایا قرآن اندہ اِنَّا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا۔ میرا نبی چمکدا آیا آفتاب بن کے آیا وے تو عزیزاں نے من مصطفیٰ دے چہرے تو نقاب ہٹایا تے دادے نے چہرہ ویکھیا وے کنا سونا سونے سونے نو بنایا سونے آندے مان ٹوٹ گئے۔ اللہ اپنے نبی دی زیارت نصیب فرمائے۔ جڑے والے مصطفیٰ دے چہرے تو نقاب ہٹایا نا تے
दादे ने मुस्तफा दा चेहरा तकिया ते ऐना सोहना सी मुखड़ा हजूर दा। पोतरे ते होर भी वेखे सी, दोतरे ते होर भी वेखे सी। सुनो जो कमली वाले दे चेहरे ते नज़र पई ना, मामना कहंदी अब्बा जी इहो जिहा वेख्या जी। अच्छा भी कुदरती बात है, जो दाइयां बच्चा वेखदियां ना तो कहंदियां ने बच्चा मां वर्गा, दूजी दाई कहंदी बच्चा दादे वर्गा, दाई कहंदी है बच्चे दियां अखां मां वर्गियां, कन्न दादे वर्गे, होंठ भैन वर्गे, नक भरा वर्गा, गल्लां दादी वर्गियां, अखां मां वर्गियां, मत्था दादे वर्गा। कोई ना कोई शै अल्लाह जानदा जिन्हें बैठे जेदा मिल के पलना प्यार नाल सरूर आ जावे। कमली वाले दे चौकीदार जे बेटा बैठ जे बैठ जे बैठ। हजूर नूं वेखिया ना दादे ने ते जेड़े वाले चेहरे तो नकाब हटाया, माशाअल्लाह मौलवी ने पैसे दे रहा है, लव यू। मैं पढ़न लगा मेरा यार कहंदा है भी पढ़ दो, इनू नबी पाक ना प्यार बड़ा है माशाअल्लाह। अल्लाह दी उम्र च बरकत पाए, सेहत वाली जिंदगी। अल्लाह ताया तेरी उम्र च बरकत पाए ते ताई तेरे को कभी खर्चा ही ना मंगे। जा मैं दुआ दी वधे लव यू यार। इंज दा ताया मैनू अल्लाह एक होर दे दे। उन्हें कहा पैसे ही ताई वास्ते कमाने ते मैं बीबियां नूं कहांगा बीबियो सुन लो, बंदे आंदे ने असीं कमाउंदे ही बीबियां लई ते तुसीं मर लगे आंदियां जे मैं तेरे घर आके खट्टिया की। सच्ची गल कर। अब वेखो बंदे ने गवाही पाती कि सब कुछ असीं बुढ़ियां लई कमाउने। मौलवी साहब ए मुंडे जिन्हें बैठे ना अज एक मसला याद कर। ताए ने गल की नाम सी तुहाडा? ताया शौकत अली आई सलूट यू। नबी पाक ने फरमाया खैरुकुम ले आहली, ताड़े चो बेहतरीन होए जड़ा अपने अहलो अयाल नाल अच्छा सलूक करता, अपनिया बीवियां नाल अच्छा सलूक करता। एक हदीस पाक दे लफ्ज़ ने खियारुकुम ले आहली, तुम में से बेहतरीन वो है जो अपने घर वालियां नाल अच्छा सलूक करता। ते मैनू बड़ी खुशी हुई तुसी ये गल कही। अच्छा औरत की इज्जत पता किन्नी? बीबियां नूं ते पता ही नहीं ना, आंदियां ने इस्लाम सानू इज्जत नहीं देंदा। भैनों मक्का भरिया पिया जे, अल्लाह ने कहा इस हाजरा दे कदमां ते सारियां ने दौड़ना है, बीबी दे कदमां ते पूरे इस्लाम ने सारे मर्द चला दिते ने। अजे भी औरत कवे मैनू इज्जत नहीं। कशानी साहब कितना जुमला है कि सफ़ा मरवा ते मां हाजरा दौड़ी। अल्लाह ने कहा लो क़यामत तक हाजियां नूं कवांगा हाजरा दे कदमां ते दौड़ो। इस तो वड्डी कोई इज्जत हो सकती? ते फिर भी बीबियां आंदियां ने नहीं सानू इज्जत नहीं मिलती। ते इज्जत एदा ना है कि असीं तुहानूं कहिए नंगे सिर लैके गलियां 'च फिरो। ओए बोलो 5-6 दर्जना केले लियाइए, उन्होंने चौक च रख दिए, उत्ते मक्खियां बहिंदियां, बह भी जान तो उन्होंने कुछ लभदा। ते जे आपां छिल्ला ला के रख दिए, केले खाण दे भी काबिल नहीं रहने ते मक्खियां भी खा जाने, ते केले दी इज्जत अपनी भी कोई नहीं रहनी। क्यों? जद तक उहदे उत्ते कवर है उहदी इज्जत भी है, वो महफूज भी है, ते जमीन तो 4-5 फुट उच्चा भी है। रेहड़ी वाले ने उच्चा रखा हुंदा ते जदों छिलका लै जांदा है ते अद्धा हिस्सा वाशरूम च ते अद्धा हिस्सा सड़कां ते। गंदगी का ढेर बन गया। औरत जात नूं अल्लाह ने रखिया जे उच्चा ते रखिया पर्दे विच, ते मर्दे नूं किन्नी इज्जत देंदा है। आप रोटी घट खांदा ते इहदे अगे बहुती रखदा, आप कपड़े घट महंगे पाउंदा है। मैनू नहीं उम्मीद नंबरदार ने साल च इन्ने पाए होण जिन्ने इन्ने ताई नंबरदारी नूं इक्को वार पवाते। सच्ची गल है ना? नंबरदारां दा इहदे च कोई शक नहीं है। सच्ची गल कर रहे हैं। ओए मैं आना नी भैणा, जद तक पर्दे च रवेंगी तेरी इज्जत है। जिदन पर्दे चो निकली
تے زمین تے بھی ڈگ پینا تے کوڑے دے ٹھیر تے بھی رہ پینا عزت پردے چے کعبۃ اللہ ہے نا اچھی بولو کی ہے اب میں بیبیاں نو کہنا ہے اڑیاں کڑیاں نعتاں پڑھ دیا آتا ہے اپڑائیں رہا کڑیاں گجرے پا کے نعتاں پڑھ رہی ہیں گجرے پا کے سرخا پوڈر لا کے میکسی پا کے لہنگا پا کے ہیں بلے بلے بڑا منڈورا دا سرما پا کے ٹیشن میشن کر کے فیرن لولی سٹیل مل ہیں سچی گل سٹیل مل فیرن لولی پا کے لا کے تے نعتاں پڑھ دیاں گجرے پا کے بولو کی پا کے تاڑے دور چ نہیں تائی گجرے پائے وہ تو ہے ہی نہیں ہون سے آپا چلے ہے ہویا گجرے پا کے کڑیاں نعتاں پڑھ رہی ہیں میں مولویاں نو آنا باجو کدے تانوں نہ آکھن پراں وہ جمعہ بھی یہی پڑھونا سچی گل کر رہے ہیں خطرہ پہ گیا پر میں بیبیاں نو کہنا ہے نعت پڑھنی چاہیے ضرور پڑھنی چاہیے میں نہ کڑیاں نو کہاں گا سرخا پوڈر لا کے فیس بک تے نعتاں پڑھنے والیاں نو نعت پڑھنی چاہیے پر فاطمہ دے حیا والی چادر چ رہ کے پڑھنی چاہیے زارا پاک دے حیا والی چادر چ پر نبی دی تی دے تے کفن تے غیر دی نظر نہیں پئی تے ساڈے ایتھے مہندی دیاں تھالیاں پھڑا کے کڑیاں نو آندے نے لے کھلوو تے منڈیاں نو آندے نے آنکھوں آنکھوں میں اشارے ہوں گے کچھ تمہارے کچھ ہمارے ہوں گے آدھا سبحان اللہ وہ کوئی گل ویکھ لیا کرو میں کیڑی جگہ کی کہہ رہا کچھ سوچیا کرو بھی مولوی کہہ کی رہا دماغ نہیں صحیح ہے ہاں جی جڑے وہ لاگے بیٹھے انہوں دا بھی نہیں صحیح بھی وہی انہوں ڈاک لن بھی پتر دھیان کر نہ کر میرا پتر انج نہ کر اچھا بھی کنے بندے وعدہ کر دے ہو کہ اسی اپنیاں تیاں نو زارا پاک دی چادر دے کے رکھاں گے انشاءاللہ اے جی آل محمد دے مانی اے ہی زارا پاک دے مانی اے ہی آل محمد دے مانی تو مصطفیٰ دا چہرہ ویکھیا نا دادے نے ہندنے میں صدقے سونا مکڑا جگ ویکھنے دا پکڑا ویکھاں تے کرجے دکڑا دلارا ہوئے سکڑا ہر جانیاں کیا میریاں جو سکڑیاں نے گھیریاں کوئی چہرے نو تلوار کہے کوئی بدر دا چمکار کہے کوئی بجلی دا لشکار کہے میں چن کواں انصاف نہیں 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 خندہ تے چہرہ صاف نہیں چن آپ بھکھا دید داؤ بدلا کے اندہ ہی داؤ یہ چانو پوچھتا کہونے سورج دینی میں تاؤنے یہ یوسفان دیوانی کوئی اچھی لیندہ سانی ایک بار جس نے تکیا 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 مڑ کے نہ اٹھ سکیا جا پوچھ جا کے حبشی بلال نو جس ڈٹھائی آمنہ دے لال نو مصور نے بس انتہا کر سٹی بڑی رجدے نال تصویر کٹی حسینہ جمیلہ حسینہ جمیلہ حسینہ جمیلہ نمو موڑ دیتا رب نے محمد بنا کے قلم توڑ دیتا کملی والے نے دیکھیا اللہ نے قلم توڑتے اللہ نے کی کیا سنو جدو مصطفیٰ دا چہرہ دادے نے تکیا نا کہندے نے ہاتھ گورے گورے نے سونے دیاں اکھیاں چی مازاگ دے ڈورے نے دادا نے دا نام کی رکھیے تے ماں کہندی ابا جی جنہیں دتا انہیں رکھ دیتا یہ دا مطلب حضور دی ماں دا بھی عقیدہ ہے کہ پتر عرش والا دیندہ ہے اللہ جنہیں بے اولاد بیٹھے نے بیٹے عطا فرما اللہ اپنے نبی دی امت چ اضافہ فرما ہاتھ کھڑے کر کے کہو آمین اور بولو اللہ کو پتر منگیے مل دینے کے نہیں تیاں منگیے مل دیاں نا پر درود پڑھ کے منگو تے مل دیاں درود تو بنا نہیں مل دے جیڑی دعا چ درود نہ ہوئے
وہ دعا آسمان تے نہیں جاتی. میرا ایمان ہے اے جلسے سے تسی درود پڑھو گے تو جلسہ آسمان تے جانا ہے. سب کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضور دی آل تے بھی درود پڑھیا کر, محمد و آل محمد تے درود پڑھیا کر. دادا کہندے دا نام کی رکھیے؟ کہندی ابا جی دا نام محمد. مامنا کہندیاں نے بابا جی پریشان ہو گئے. کہندی آمنا کسے رکھیا نہیں, کسے رکھایا نہیں, کسے سنیا نہیں, کسے سنایا نہیں, کسے پڑھیا نہیں, کسے پڑھایا نہیں, کسے دسیا نہیں, کسے دسایا نہیں. ہی نام کسے سنیا نہیں, کسے سنایا نہیں, کسے رکھیا نہیں, کسے رکھایا نہیں, کسے پڑھیا نہیں, کسے پڑھایا نہیں, کسے لکھیا نہیں, کسے لکھایا نہیں. اللہ کریم نے فرمایا عبد المطلب دے جانن دیاں گلاں نہ کری, جیڑا اینو نہیں جانے گا میں اونو نہیں جانا گا. جیڑا کملی والے نو نہیں نہ پہچانوں اللہ اندھا مینو نہیں پہچان سکتا. جیڑا مصطفیٰ نو نہیں جانوں اللہ اندھا میں انو کچھ نہیں جانوں. نکتہ دادا اندھا ایٹا نو کھانا. اللہ کریم نے فرمایا مشرق چ میرے محمد دا نام, مغرب چ میرے محمد دا نام, شمال چ میرے محمد دا نام, جنوب چ میرے محمد دا نام, لیندے چ میرے محمد دا نام, چڑھدے چ میرے محمد دا نام, دکن چ میرے محمد دا نام, پربت چ میرے محمد دا نام, ظاہر چ میرے محمد دا نام, باطن چ میرے محمد دا نام, لو چ میرے محمد دا نام, قلم چ میرے محمد دا نام, علم چ میرے محمد دا نام, علم چ میرے محمد دا نام, اولاد چ میرے محمد دا نام, عرفہ چ میرے محمد دا نام, اجمل چ میرے محمد دا نام, اکمل چ میرے محمد دا نام, جمال چ میرے محمد دا نام, مال چ میرے محمد دا نام, صورت چ میرے محمد دا نام, سیرت چ میرے محمد دا نام, رفت چ میرے محمد دا نام, بلندی چ میرے محمد دا نام, تقوی چ میرے محمد دا نام, طہارت چ میرے محمد دا نام, ریاضت چ میرے محمد دا نام, عبادت چ میرے محمد دا نام, زہد چ میرے محمد دا نام, تقوی چ میرے محمد دا نام, طہارت چ میرے محمد دا نام, جرت چ میرے محمد دا نام, بہادری چ میرے محمد دا نام, غزوہ چ میرے محمد دا نام, جہاد چ میرے محمد دا نام, رؤوف چ میرے محمد دا نام, رحیم چ میرے محمد دا نام, شفقت چ میرے محمد دا نام, دنائی چ میرے محمد دا نام, بڑائی چ میرے محمد دا نام, صداقت چ میرے محمد دا نام, امانت چ میرے محمد دا نام, ریاضت چ میرے محمد دا نام, جرت چ میرے محمد دا نام, خلاق چ میرے محمد دا نام, خلق چ میرے محمد دا نام, اولاد چ میرے محمد دا نام, عرفہ چ میرے محمد دا نام, خلق چ میرے محمد دا نام, خلاق چ میرے محمد دا نام, شان چ میرے محمد دا نام, آن چ میرے محمد دا نام, رؤوف چ میرے محمد دا نام, رحیم چ میرے محمد دا نام, کریم چ میرے محمد دا نام, اعلیٰ چ میرے محمد دا نام, عرش تے میرے محمد دا نام, فرش تے میرے محمد دا نام, جنت چ میرے محمد دا نام, لو چ میرے محمد دا نام, مبعوث تے میرے محمد دا نام, تورات چ میرے محمد دا نام, زبور چ میرے محمد دا نام, انجیل چ میرے محمد دا نام, قرآن چ میرے محمد دا نام.